चलिए शुरू कीजिए। लेसन नंबर 4 अल-मुरक्कबात। पढ़िए यहाँ से एक एक लफ्ज पढ़ना है और उसका तर्जुमा बताना। बाबुन। हम्म हम्म बाब यानी घर या शायद दरवाजा। शायद नहीं बोलना है, अलमस एक लफ्ज है, यकीनी तौर से माना बोलना है। बाबुन दरवाजा होता है। दरवाजा। अल मस्जिदु हम्म यानी मस्जिद। हम्म इंदा यानी बेशक। बिल्कुल गलत। इंदा का मतलब पास होता है। अच्छा हाँ। इंदल्लाह, अल्लाह के पास। ये मुजाफ के तौर पर इस्तेमाल होता है। इंदल्लाही, अल्लाह के पास। जी। उसके बाद या कलीमा है। या बस या मुतकल्लिम की ज़मीर है वो। आगे। बस। कलमुन यानी कि कलम पेन। हम्म और का हम्म काफ ज़मीर। अफजल भाई। ठीक है। जी। मुफरदुन। तो ये क्या बता रहे हैं कि ये सारे कलिमात मुफरद हैं। मुफरद सिंगुलर वर्ड को कहते हैं। ठीक है। सिंगुलर वर्ड को अरबी में मुफरदुन कहते हैं। इसका अपोजिट क्या आता है? मुरक्कबुन, कंपाउंड वर्ड्स। मुरक्कब मीन्स कंपाउंड वर्ड्स। कंपाउंड। तो वो कंपाउंड कैसे हो सकते हैं? अलग अलग टाइप के कंपाउंड आपको बताएंगे। ठीक है। अब नीचे आ रहा है पजेसिव कंपाउंड, मुरक्कब इजाफी। मुरक्कबुन इजाफियुन। पढ़ो क्या है। अब इन्होंने क्या किया, पहले आपको सिंगल सिंगल बताया। बाबुन अलग कलीमा है, अल मस्जिद अलग कलीमा है, तो दोनों मुफरत कहलाएंगे। लेकिन जब इन दोनों को जोड़कर कोई नया लफ्ज बनाएंगे तो वो मुरक्कब कहलाएगा। तो आप पढ़ो नीचे। अल मस्जिदी। जोड़ के पढ़ो। बाबू अल मस्जिदी। जोड़ के पढ़ो बाबा, दोनों को। कैसे जोड़ेंगे? बाबुल मस्जिदी। हाँ, शाबाश। क्या मतलब हुआ? मस्जिद का दरवाजा। ठीक है। मस्जिद का दरवाजा, दोनों आपस में मुजाफ मुजाफिन इलैह है। ओके। तो ये एक जी। कंपाउंड है, दो लफ्जों को मिलाकर बनाया है, तो ये मुरक्कब कहलाएगा। नेक्स्ट। इंदी। इंदी क्या मतलब? इंदा का मतलब होता है पास, बराबर। या जमीर मुतकल्लिम की है, मेरा मेरी के लिए इस्तेमाल होता है। ठीक है। तो जब कभी कोई मेरे जमीर पास। किसी कलीमे के साथ आ जाए तो वो मुजाफ मुजाफिर इलैह होते हैं आपस में। किसी भी इसम के साथ अगर जमीर मुत्तसिल आ जाए, ये कायदा आपको याद होना चाहिए। जब कभी किसी इसम के साथ कोई जमीर मुत्तसिल आ जाए, अटैच प्रोनाउन आ जाए, तो आपस में क्या बनते हैं? मुजाफ और मुजाफिर इलैह। अब बताओ इसमें मुजाफ कौन है और मुजाफिर इलैह कौन है? इंदी मुजाफ है और या मुजाफ इलैह है। ठीक है। हिंदी मुजाफ है और या मुजाफिर इलैह है। जमीर चूंकि मबनी होती है, एराब कबूल करती नहीं है,
تو آپ یہ ایکسپیکٹ نہیں کریں گے کہ یہ مضاف الیہ ہے تو اس کے اوپر زیر نظر آئے. ٹھیک ہے. یہ مجرور ہوتے ہیں محلاً، مقام کے اعتبار سے یہ مجرور ہے، لیکن اس پر اعراب ظاہر نہیں ہوگا. آگے پڑھو. قلم کا. ہم، ہم، رجل ارے قوی. ترجمہ کرو جی بابا. قلم قلم کا کا ترجمہ کرو. تیرا قلم. تیرا قلم تیرا قلم. یہ بھی کیا ہے؟ مرکب ہے. دکھنے میں ایک مضاف. لفظ لگ رہا ہے لیکن یہ مرکب ہے یا مفرد ہے؟ تو آپ کہیں گے مرکب ہے. کون سا والا مرکب ہے؟ مرکب اضافی ہے. کیوں مرکب اضافی ہے بولو؟ کیونکہ پورا سینٹینس ہے، مضاف مضاف ملے ہے اس میں. سینٹینس نہیں بولنا. سینٹینس الگ شے ہے. جملہ جملہ کسے کہتے ہیں؟ وہ مرکب جو مکمل معنی دیتا ہو اسے کیا کہتے ہیں؟ جملہ کہتے ہیں. لیکن یہاں پر قلم کا تیرا قلم، کیا یہ مکمل بات ہو رہی ہے؟ کیا کرنا ہے؟ تیرا قلم خریدا ہے، بیچا ہے، توڑا ہے، ہمیں نہیں پتا. بات مکمل ہوئی کیا؟ نہیں. بولیے. نہیں ہوئی. تو جملہ کیسے بنا؟ ٹھیک ہے. جی. جملہ نہیں بنا. تو صرف ایک مرکب ہے، جملہ نہیں. پڑھو آگے. رجل میں نے یہ پوچھا آپ کو کہ یہ کون سا مرکب ہے بتائیے. قلم کا مرکب اضافی. مرکب کبھی اضافی ہے اضافی کیسے؟ کیونکہ قلموں کے ساتھ میں کاف لگا ہے تو یہ مضاف مضاف الیہ بن رہے. قلموں پین اور کا تو کے لیے تیرا پین. قلم مضاف، کاف ضمیر مضاف الیہ. قاعدہ کیا ہے کہ کسی بھی اسم کے ساتھ، یہ قاعدہ لکھ لو آپ. کسی بھی، سب نے لائے نا قلم پین؟ اکتب هذه القاعدة. إذا جاء ضمير متصل بالاسم صار مركب إضافي. کہ جب کبھی کسی اسم کے ساتھ ضمیر متصل آ جائے تو آپس میں وہ مضاف مضاف الیہ بنتے ہیں. ٹھیک ہے. جی. چلو نیکسٹ میرا آپ پڑھیے. ہوں پڑھیے. میرا ترجمہ شاید صحیح نہیں ہے، ہوں مسٹیک ہو جائیں گی میرے ساتھ کیا میں. زیادہ نہیں آئی ہے. آواز صحیح سمجھ میں نہیں آ رہی ہے مجھے. شاید آپ ہیڈ فون استعمال کیا کرو تو مائک جو ہے اس سے ہیڈ آواز فون صاف ہے آتی. میرا. چل ایک کام کرتے ہیں. سمجھ میں نہیں آ رہا. محفوظ بھائی آپ پڑھیے. جی. محفوظ بھائی کو پڑھنے بول رہا ہوں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. رجل قوی. ہوں، جی. اس کے معنی ہوتے ہیں ایک عام آدمی جو طاقتور ہے. عمل.
ہاں یہ ایک انداز ہے اس کا ترجمہ کرنے کا. آپ اس کو یوں کر سکیں طاقتور آدمی بس. ٹھیک ہے, اکہتر. ایک طاقتور آدمی. جی اچھا, اب یہاں پر آپ نے دو کلمات کو دیکھا, یہ آپس میں مرکب ہیں یا نہیں ہے؟ کمپاؤنڈ ہے یا نہیں ہے؟ سنگولر ہے, رجل مرکب ہے. قوی. جی مرکب ہے. کون سا والا مرکب ہے؟ توصیفی. مرکب مرکبی توصیفی. اضافی ہے نا. ایڈجیکٹو کمپاؤنڈ ہے یہ. مرکب توصیفی کا مطلب ایڈجیکٹو کمپاؤنڈ, یعنی کہ ایک ناؤن ہوتا ہے اس کے بعد اس کا ایڈجیکٹو آ جاتا ہے, تو ان دونوں کو ملا کر ایڈجیکٹو کمپاؤنڈ ڈکلیئر کرتے ہیں. ٹھیک ہے, تو یہاں رجل موصوف ہے, قوی اس کی صفت ہے, طاقتور آدمی, ایسے ترجمہ کرنا ہے. مرکب توصیفی ہو یا مرکب اضافی ہو, یہ جملہ نہیں بنتے, ادھورا معنی ہوتا ہے, ناقص ہیں یہ سارے, مرکب ناقص ہیں سارے. ٹھیک ہے, تو رجل قوی طاقتور آدمی. اب آپ کو کیسے پتا چلا یہ مرکب توصیفی ہے؟ موصوف اور صفت دونوں کے دونوں ایک جیسے ہوتے ہیں. ہاں بالکل, موصوف صفت ایک جیسے ہوتے ہیں. یہاں تنوین ہے رجل پر, قوی پر بھی تنوین, تو بظاہر یہ دونوں ایک جیسے ہیں. یہ واحد, یہ نکرہ, یہ نکرہ. تو قاعدہ ایک میں نے لکھوایا تھا, دوبارہ لکھ لیں. نکرہ کے بعد نکرہ آ جائے تو آپس میں موصوف صفت ہوتے ہیں. النکرة بعد النکرة یجعل موصوف وصفت ای مرکب توصیفی. هكذا فهمتم؟ جی. نعم, قل نعم. نعم. جی باقی لوگ چلو اگلا پڑھیے. الرجل اس میں پڑھیے آگے. القوی. جی کیا مانا؟ مانا یعنی وہ خاص آدمی, اور اس کی یعنی the man and اسٹرانگ. اس کی is strong. دا اسٹرانگ مین, سمپل. دا اسٹرانگ مین ایڈجیکٹو کمپاؤنڈ ہے نا, یہ بھی سیم ہے. فرق کیا کیا نہیں تھا, اس بار الف لام ہے, صرف ا کی جگہ اسٹرانگ مین کی جگہ دا اسٹرانگ مین ہو گیا, بس اتنا ہی فرق ہے تو موصوف صفت ہی. کیوں؟ کیونکہ معرفہ کے بعد معرفہ آ رہا ہے, الف لام والے لفظ کے بعد الف لام والا لفظ آ رہا ہے. تو قاعدہ کیا ہے؟ المعرفۃ بعد المعرفۃ کیا بنے گا؟ یجعل موصوف صفت. موصوف صفت. موصوف مرکب صفت. توصیف. ہاں قاعدہ سمجھا؟ چاہے معرفہ کے جی بعد معرفہ آئے یا نکرہ کے بعد نکرہ آئے, دونوں صورتوں میں وہ کیا بنے گا؟ موصوف صفت بنے گا. یہ قاعدے آپ کے ذہن میں ہوں گے تو عبارت میں پڑھنے میں غلطی نہیں ہوگی. جی. چلیے آگے پڑھیے. نافذۃ صغیرۃ. دیکھو نافذتن نہیں, نافذتن تنوین ہے. نافذۃ صغیرۃ. نافذتن صغیرتن. ٹھیک یعنی ہے, چھوٹی کھڑکی. نافذتن ونڈو کو کہتے ہیں, چھوٹی نافذۃ ونڈو, کھڑکی. شاباش, چھوٹی چھوٹی کھڑکی. کھڑکی. آگے پڑھیے. النافذۃ الصغیرۃ. اس کے معنی بھی یہی ہو گئے, چھوٹی کھڑکی. چھوٹی اس میں کھڑکی. ٹھیک ہے, اب اردو میں کریں گے معنی کے اندر
नाफिज़तुन सगीरतुन जब कहेंगे नकेरा आए तो नकेरा का तर्जमा एक या कोई से करेंगे, यानी एक छोटी खिड़की या कोई छोटी खिड़की। हम्म। और जी। अन्नाफिज़तु सगीरतु का तर्जमा आप बस इतना करेंगे, छोटी खिड़की, उसके साथ कुछ भी नहीं लगाएंगे, एक या कोई ऐसा कुछ लगाना नहीं। नाफिज़तुन सगीरतुन एक छोटी खिड़की या फिर कोई छोटी खिड़की, अन्नाफिज़तु सगीरतु छोटी खिड़की बस। लेकिन जब इंग्लिश में लिखेंगे तो द लिखेंगे ये ना। भी मौसूफ, हाँ इंग्लिश में स्मॉल विंडो और द स्मॉल विंडो ऐसे। नेक्स्ट पढ़िए शहबाज। ये जो खिड़की का जो ये है, जैसे कि जी। अ विंडो, अ स्मॉल विंडो और द स्मॉल विंडो, हम्म। हम्म। तो इसमें अ स्मॉल विंडो में से स्पेसिफिक नहीं है कि ये यही दीवार पे है, और द स्मॉल विंडो पे ना स्पेसिफिकेशन आ जाएगा कि ये है वो। हम्म। हम्म। करेक्ट। हाँ क्या सही है ना? होता है कि जब हम कलाम कर रहे होते हैं, यस बिल्कुल, तो मुतकल्लिम जो कलाम करने वाला है उसके जहन में ऑलरेडी कोई एक इमेज होती है जिसके बारे में वो बोलना चाह रहा होता है, तो अलिफ लाम लगा हम्म। के बोलेगा। लेकिन अगर वो कोई स्पेसिफिक के बारे में नहीं बोल रहा, इन जनरल बोलना चाह रहा है, तो फिर वो बगैर अलिफ लाम के बोलेगा। मिसाल क्या होंगी कि नाफिजतुन सगीरतुन, अभी इसके बारे में आप क्या कहते हैं, इन जनरल बोलते हैं। वही वही बात हुई कि आप कोई खास बात उसके बारे में नहीं बोल रहे हैं, सिर्फ जनरल बोलते हैं हादा नाफिजतुन सगीरतुन, ये छोटी विंडो है, ठीक है। लेकिन अब उस छोटी विंडो के बारे में कोई मखसूस बात बोलनी है आपको, स्पेशलाइज कुछ कहना है, तो कहते हैं अन्नाफिजतु अस्सगीरतु दय्यकुन, है ना, दय्यकतुन बोल सकते हैं कि भाई तंग है बहुत ज्यादा। अन्नाफिजतु अस्सगीरतु तंग है, छोटी है, इसकी वजह से तंग है। चलो आगे पढ़ो शहबाज। मुरक्कबे बिनाई, एदाद को बतलाने वाले मुरक्कब, अहद अशरा। नंबर्स वाले। अहद अशर तर्जुमा। जी। 11 नंबर। हम्म। 11 मतलब। सिर्फ 11। हम्म। जी। इस्ना अशरा। हम्म। 12। हम्म। सलासता अशरा या सलासा अशरा। हम्म। 13 नंबर। हम्म। ये जो मुरक्कबे बिनाई होते हैं ये भी आपस में मुजाफ मुजाफिन इले जैसे ही होते हैं, ठीक है, लेकिन इसमें उसका माना नहीं आता पूरा मुजाफ मुजाफिन इले वाला। ये अदद, दो अददों को जब आप जोड़ते हैं तो ये मुरक्कबे बिनाई बन जाता है। ये जोड़ने में कभी ऐसा होता है कि जो नूने तस्निया होता है उसको गिरा देते हैं, जैसे कि इतना नहीं था तो इतना आशरा किया। 12 कुरान में है, फजरत मिन हुस्नता अशरत आइना, है ना, कि उसमें से कितने 12 चश्मे फूट पड़े। और सूरह यूसुफ में इन्नी रअयतु अहद अशरा कौकबन, कि मैंने 11 सितारे देखे, बराबर। इसकी तमयीज हमने पढ़ लिए हैं पहले। चलो सिर्फ मुरक्कब की तरफ इशारे करते निकल रहे हैं हम। अगला पढ़ो। हाजा जहरु। हम्म। ये फूल है, ये एक फूल है। हाँ अब देखिए, ये ये फूल है काफी है। जी। हादा सहर, जहरुल फूल को कहते हैं, ये जुमला है याद रखना यहाँ पर, ठीक है। जी। ये लेकिन जुमला नहीं है, गलत, गलत बात। तर्जमे ये फूल है, तर्जमा नहीं करेंगे। क्यों बोलो, क्योंकि ये मुरक्कबे इशारी है। मुरक्कबे इशारी इसमें इशारा के इस्तेमाल से बनाया जाता है, ठीक है। और अगर मुब्तदा बनाकर लाते ये इसमें इशारा को, तो समझ में आती बात, जुमला बन सकता था। लेकिन यहाँ ये जुमला नहीं है,
हादा के बाद क्या आ रहा है, अज़हरु आ रहा है। क्या आ रहा है बोलिए, अज़हरु, अलिफ लाम वाला है कलीमा। और जितने भी इस्माए इशारा होते हैं वो बाय डिफॉल्ट मारिफा होते हैं। तो मारिफा के बाद मारिफा आ गया ना, तो होना तो ये मौसूफ सिफत चाहिए, करेक्ट, एक एतबार से। लेकिन चूंकि इसमें इशारा है तो इसलिए मुरक्कब इशारी बोल रहे हैं दूसरे अल्फाज में, लेकिन ये जुमला नहीं है। क्या कौन बता सकता है? कौन बता सकता है, मुझे बताइए। जी क्या चीज? हादा ज़हरू, मैंने कहा कि ये जुमला नहीं है, तो क्यों नहीं है? क्योंकि तनवीन नहीं है उसके ऊपर। हाँ, क्योंकि अगर ये जुमला होता तो ये खबर होती, हाजा मुब्तदा ज़हरुन उसकी खबर होती, बराबर, और खबर होती तो वो नकिरा होती यानी तनवीन होती। सही है। तो यहाँ पर तो ऐसा नहीं है, तो दोनों मारिफा है तो जुमला तो नहीं बना। इस तरह की काफी गलतियां आप लोगों के पेपर में हुई थी कि जुमला बनाते वक्त इसका लिहाज नहीं रखा गया, या तो मुब्तदा को नकिरा बना दिया या खबर को मारिफा बना दिया। ठीक है, ऐसा नहीं होना चाहिए। हाँ ज़हरू, दिस फ्लावर, तर्जमा क्या करेंगे, दिस फ्लावर, ये फूल, बस। आगे जालिका बाबू, जोड़ के पढ़ो। जालिकल बाबू। तो यहाँ पर जहरू में अलिफ लाम है, तो हम द फ्लावर, दिस इज द फ्लावर इसलिए नहीं करेंगे क्योंकि उसमें तनवीन नहीं है ना। राइट। चलिए। ये जो हादा जहर है ना, ये सामने के लिए शो किया गया है या थोड़ा दूर के लिए शो गया किया है, यानी करीब के सामने लिए है के कि लिए। بعید के लिए? जैसे कि करीब के लिए, नजदीक है क्योंकि तो हमने बोले हाजा ये जो है है फलाना। इसमें इशारा करीब के लिए। हाँ, करीब के लिए हाजा इस्तेमाल होता है, बाईद के लिए जालिका इस्तेमाल होता है। हाजा मतलब दिस ना, हम्म, हम्म। दिस। दिस। ठीक है, चलिए। जालिकल बाबू, दैट डोर, वो दरवाजा। तो देखो ये इसमें इशारा बाईद आ गया, दूर की शय की तरफ पॉइंट करने। चलो मुअन्नस के लिए आ रहा है, पढ़िए। हाजिहिन नाफिजतु, क्या मतलब? ये खिड़की है, ये खिड़की। जुमला कैसे बनाया आपने, ये खिड़की, ठीक है। हाजिहिन नाफिजतु, हाजी ही क्यों कहा? आखिर में ताई तानीस आ रहा है। हाँ, नाफिजा चूंकि मुअन्नस है तो उसकी तरफ इशारा करने के लिए मुअन्नस वाला इसमें इशारा इस्तेमाल करेंगे, हाजा नहीं कह सकते आप, हाजी ही कहना पड़ेगा। चलिए आगे बढ़िए। बाबुल मस्जिदी, हम्म, और ये कौन सा मुरक्कब है वो भी बताना मुझे। हम्म, तर्जमा करो, मुरक्कब बताओ। मस्जिद का दरवाजा। नेक्स्ट। रजुलुन कवियुन, जहीन आदमी। तो जहीन कैसे बना दिया कवि आदमी को? कवि मा माना कवि, हादा लफ्जु मुश्तक्कुम मिनल कुव्वा, कवी, स्ट्रॉन्ग। समझे? ताकतवर। कवियुन स्ट्रॉन्ग को कहते हैं ना, कुव्वत से बना हुआ है, ताकतवर है। ठीक है, तो आपने इसको क्या करना है, ओके। कवियुन, रजुलुन कवियुन, ताकतवर आदमी। आगे बढ़ी, और उसका आपने ये भी बताना है कौन सा वाला मुरक्कब है। हम्म, मुरक्कब इजाफी, रजुलुन कफीयुन। रजुल कवियुन इजाफी है, मुरक्कब इजाफी कहते किसको है, तारीफ बोलिए।
इजाफी इजाफत से है ना, तो उसमें कम से कम मुजाफ मुजाफुन इलैह होना चाहिए। बताओ कहाँ है मुजाफ मुजाफुन इलैह? में नहीं है क्योंकि तवज्जो भी नहीं है। रजुलुन कवियुन आपस में क्या बन रहे हैं? मुरक्कब तौसीफी। मुब्तदा और खबर। आप मुरक्कब तौसीफी के हैं। हाँ, क्यों बोलिए, शहबाज भाई बताइए, क्यों मुरक्कब तौसीफी हैं? दोनों का इराब सेम है। नहीं नहीं, तनवीन है उनको दोनों। बोलने दीजिए। दोनों पर तनवीन है, अभी कायदा मैंने बताया कि नकिरा के बाद नकिरा हो तो आपस में मौसूफ सिफत होते हैं, समझे? तो पहला वाला बाबुल मस्जिदी मुरक्कब इजाफी था, रजुलन कवियुन मुरक्कब तौसीफी है। जब तक आप इन मुरक्कबात को ही नहीं पहचानेंगे तो आगे आपको बताइए कैसे तर्जमा करेंगे आप, है ना? तो आप तर्जमा यूं कर सकते, क्या बोलिए, कवि का आदमी। जी। आपने कहा मुरक्कब इजाफी, तो तर्जमा तो यूं बनना चाहिए जैसे कि मस्जिद का दरवाजा, राइट? मुजाफ मुजाफिन इलैह होगा, नहीं बनेगा ना इस तरह से। रजुलन कवियुन, ताकतवर आदमी। नेक्स्ट। अहद आशरा, ये हम्म 11 मुरक्कब बिनाई। गुड। नेक्स्ट। हाज़ा ज़हरु, ये फूल। हम्म हम्म और मुरक्कब इशारी, इशारा किया जा रहा है फूल की तरफ। अवश्य, बिल्कुल। अब समझ में आया फर्क कैसा है? तो मुरक्कब इजाफी, मुरक्कब तौसीफी, मुरक्कब इशारी, मुरक्कब बिनाई, ये चारों के चारे मुरक्कब नाकिस हैं। कौन से हैं? मुरक्कब नाकिस। नाकिस का मतलब होता है अधूरा, यानी जो अधूरा माना देते हैं, मुकम्मल माना नहीं देते। क्योंकि बाज मुरक्कब ऐसे हैं जो मुकम्मल माना देते हैं, जिन्हें मुरक्कब मुफीद कहा जाता है, और वो जुमला भी कहलाता है। आगे उसकी तफसील आ रही है, ठीक है? लेकिन ये चारों के चारों मुरक्कब तौसीफी, बिनाई, इशारी, ये सब क्या है? नाकिस है। समझ में आई बात? तो तर्जमा आपको पता होना चाहिए कि जब नाकिस हो तो अधूरा माना होगा। हम्म चलिए, कौन थे शुरू में, कौन पढ़ रहे थे? मोइज भाई। जी मोइज भाई पढ़िए। जी पढ़िए हजरत। मोइज भाई। अद्दरसु सहलुन, हम्म दर्स आसान, ये अद्दरसु सहलुन, द लेसन इज इजी। देखा आपने, पूरा मुकम्मल जुमला बनाया, सही। और ये पूरा फायदा दे जी रहा है, मीनिंग पूरे समझ में आ रहे हैं। सबक आसान जी है, दर्स आसान है, ये पूरा जुमला है ना, एक नॉमिनल सेंटेंस, ठीक है? आप अब ये जुमला कैसे पहचाने, आप कैसे बनेगा, आपको कैसे पता चला? क्योंकि आपने यहाँ मुलाहिजा किया होगा कि पहला लफ्ज मारिफा है, दूसरा नकेरा है। और कायदा एक मैंने बतलाया था कि मारिफा के बाद नकेरा आ जाए तो आपस में क्या बनते हैं? अल मारिफतु, अन नकिरतु बाद अल मारिफती, क्या बनते हैं? मारिफा के बाद नकेरा आ जाए तो क्या बनते हैं? बहुत आसान है। मुब्तदा मुब्तदा और खबर। मुब्तदा और खबर, शाबाश, शाबाश। मुब्तदा और खबर बनते हैं। ये सारे कायदे आप लोग जो मैं बता रहा हूँ आपके बुक में होने चाहिए, ठीक है? और आप मुझे बताएंगे सारे भी ये लेसन होने के बाद। ये मैं पिछले 1 साल से कायदे और रटवा रहा हूँ, अच्छे से याद होने चाहिए। मारिफा के बाद नकेरा आ जाए तो मुब्तदा खबर बनते हैं। अदरस सहलुन, सबक आसान है। नेक्स्ट पढ़िए। हम्म खालिदुन जालिसुन,
ترجمہ जालिसुन जालिसुन का मीनिंग नहीं पता। जालिसुन का क्या माना? मैं बताऊं? जलसा यजलिसु से बन। बैठा। हाँ बोलिए। खालिद बैठा है। क्या? खालिद बैठा है। खालिद बैठा ठीक है। है। जी। अच्छा, क्या बैठा है या खालिद बैठा? खालिद बैठा है। बैठा है, ठीक है। जी। चलो तशरीह करो इसकी। खालिदुन जालिसुन कैसे पता चला कि ये जुमला है? आ, हम्म? बोलो। क्योंकि पहले मारिफा आया फिर उसके बाद में नकरा आया। मारिफा के बाद नकेरा आने की वजह से ये मुब्तदा खबर बन गए। ठीक है। जी। लेकिन जी। कंफ्यूज नहीं होना तनवीन को देखकर, क्योंकि मैंने बताया नामों के ऊपर तनवीन आती है वो एक्सेप्शनल है, उससे फर्क नहीं जी पड़ता। ठीक है, एक्सेप्शनल तो है। आपने ये नहीं देखना यहाँ पर अरे तनवीन के बाद तनवीन आ गई तो मौसूफ सिफत बना देते हैं। ऐसे नहीं करना, क्योंकि ये नाम है, नामों पर तनवीन आ सकती है, तो उसका वो ऑलरेडी मारिफा है। ठीक है, नाम चूंकि मारिफा होते हैं सबको पता होता है, तो तनवीन उसको नुकसान नहीं देती। और चूंकि ये पहले से जी। मारिफा है तो अलिफ लाम लगाने की जरूरत है क्या? नहीं है। नहीं। बराबर। और जब अलिफ लाम ना हो तो तनवीन तो आ सकती है ना। तो उनमें जी। से एक तो कलीमे के ऊपर नजर आएगा ही। चलो आगे। जी। वाकफा अल कितारू। तर्जुमा। वाकफा वाकफा यानी वक्फा होता है वक्फा क्या? का क्या माना? वक्फ करने का क्या मतलब? वक्फ का क्या माना? किसी का नाम रुकना, कर देना। ठहरना। ठहरना। ठीक है। अभी आपका नंबर आएगा, आपके लिए मैंने बड़ा वाला हिस्सा रखा है, शाजिया में जी। ठीक है, ये आसान जुमले मैं उन लोगों को दे रहा हूँ जिनको अरबी में दिक्कत हो रही है, ताकि उनकी बेसिक्स रिकवर हो जाए। ठीक है जी। वक़फ़ा ये एक फेल है, उसका मतलब ठहरा। वक़फ़ल क़ितारु, ट्रेन रुकी, ट्रेन ठहरी। वक़फ़ा फेल, अल क़ितारु उसका फ़ाइल है, मरफू है, उसका फ़ाइल है। वक़फ़ल क़ितारु, जी। ट्रेन ठहरी है, ट्रेन रुकी। पहले माजी, ट्रेन रुकी। आसान तर्जुमा। ठीक है, ये भी मुरक्कब मुफीद है। जी। तो जुमला इसमिया था पहले, अद्दरसु सहलुन और खालिदुन जी। जालिसुन, ये सब जुमले इसमिया इससे शुरू हो रहे हैं। और बाकी जो है, बैकग्राउंड आवाज आ रही है, किसकी है? आपके यहाँ से है शायद। तो वक़फ़ल क़ितार क्या है ये? बोलिए। ये जुमला फ़िअलिया है, क्योंकि फेल से शुरू हो रहा है। हम्म, ठीक है। कौन कॉन्फिडेंट है आगे के जुमले का तर्जुमा करने के लिए, अदर देन शाजिया बाजी? जी, अस्सलाम वालेकुम। वो नॉमिनेट योरसेल्फ। सलाम। नहीं, वो आपको छोड़ के आपके लिए मैंने अगला हिस्सा रखा हूँ। अच्छा अच्छा अच्छा, ठीक। जी, कौन पढ़ रहे हैं? महफूज भाई। मैं पढ़ रहा हूँ। जी पढ़िए। हुआ यखरुज मिनल फस्ली, वो हम्म। बाहर वो बाहर निकला क्लास हाँ से, हाँ सही है, बोल। क्लास में से। वेरी गुड, बहुत अच्छे से तर्जुमा किया आपने। वो क्लासरूम से बाहर निकला, ये पूरा मुकम्मल जुमला है ना? जी जी। तो जी जी, जो कंप्लीट मुकम्मल सेंटेंस है। जुमला होता है, जिससे मीनिंग का पूरा बेनिफिट मिलता है, तो उसको कहते हैं जुमलतुन मुफीदतुन। जो जुमला बेनिफिट दे रहा है जुमलतुन मुफीदतुन, है ना? या फिर मुरक्कबुन मुफीदतुन। यहाँ मुरक्कबुन कहा और इधर नीचे जुमला कह दिया, क्यों? क्योंकि मुरक्कब कम से कम दो कलिमात से मिलकर बनता है, तो उसको मुरक्कब कह दिया उन्हें। दोनों इसमें इस्तेमाल कर रहे थे। यहाँ पर जुमला कहा उन्होंने, हालांकि वो भी जुमला था ऊपर वाला,
یہاں سمجھانے کے لیے جب کلمات دو سے زیادہ بڑھ جاتے ہیں تو اب وہ صرف مرکب نہیں رہتا، پھر وہ مرکب جملے کی شکل اختیار کر جاتا ہے، تو وہ یخرج من الفصل، اس میں کلمات چار ہیں، تو اس وجہ سے یہ جملہ مفیدہ بھی ہے۔ ٹھیک ہے؟ آگے پڑھیے۔ ادخل البیتی، ادخل البیتا، بیتی، ادخل البیت، کیا مطلب؟ ادخل البیتا، وہ گھر میں آ رہا ہے، ہم، اندر آ رہا ہے، نہ نہ ہی از نہ، اینٹرنگ دا ہاؤس. نہیں نہیں نہیں، آپ نے صیغہ نہیں پہچانا، صیغہ نہیں پہچانا آپ نے۔ دیکھیے ادخل ہے، یہ ادخل فعل امر ہے، داخلہ نہیں کہا انہوں نے، ادخل فعل امر انٹر دا کسے ہاؤس، کہتے ہیں؟ انٹر دا ہاؤس، آرڈر دینا. ہاں ہاں، حکم ہے یہاں پر، آرڈر دیا گیا، ویری گڈ۔ ٹھیک ہے، نیکسٹ پڑھیے۔ المسجد واسع، وسیع، ہم، جی، مسجد بڑی ہے. اچھا واسع، ادخل، یہاں پر مسجد بڑی ادخلی ہے، ہے نا، ادخلو یہ نہیں جی، ادخل ادخل ہے البیتا. صرف۔ ہم، اب آپ میرے خیال سے آپ کا سوال یہ ہے کہ ادخلو ہونا چاہیے ایسے؟ نہیں لاسٹ میں جزم آئے گا ہم، نا آرڈر کے لیے. بالکل صحیح، ویری گڈ، اچھا آبزرویشن ہے۔ دیکھیے فعل امر کا آخری کلمہ مجزوم ہوتا ہے نا، ادخل، اکتب، اشرب، برابر، تو یہاں زیر کیوں آیا؟ کیونکہ لام اس کی کو وجہ کہتے سے. ہیں کسرہ عارضی، یہ کسرہ عارضی ہے، ٹیمپرری زیر ہے۔ یہ ٹیمپرری زیر کیوں دیا جاتا ہے؟ کہ اجتماع ساکنین کی وجہ سے، لام ساکن، اس کے بعد الف کے بعد اگلا لام البیت کا وہ بھی ساکن، جب دو ساکن آپس میں جمع ہوتے ہیں تو قاعدہ الساکن اذا حرک حرک بالکسر، کہ جب دو ساکن جمع ہو جائیں تو پہلے والے ساکن کو زیر یعنی کسرہ دے دیا جاتا ہے، تو یہاں پر اسی لیے لام کو زیر دیا گیا۔ اگر البیت کو ہم ہٹا دیں گے تو لام کا اوریجنل جزم واپس آ جائے گا، اسی لیے اس کو کہتے ہیں یہ کسرہ عارضی ہے، ٹیمپرری کسرہ ہے۔ جی ٹھیک ہے، تلاوت کی سہولت کے لیے۔ پڑھی آگے، المسجد واسعون، کیا مطلب؟ مسجد، مسجد بڑی ہے، وسیع ہے. بڑی سے آپ ترجمہ نہ کریں، وسیع کہیں، ہاں وسیع سے مراد کشادہ یعنی کہ اسپیشیس، ٹھیک ہے، زیادہ اسپیشیس. اسپیس ہے اس میں، کشادہ ہے۔ نیکسٹ، آپ لوگ جو بھی کلمہ نیا نظر آئے باقی تمام لوگ فوراً لکھ لینا ہے آپ کی نوٹ بک میں، آپ یہ نہیں بولنا کہ ریکارڈنگ پر ہم ریلائی کریں گے، ایسا نہیں ہوگا، آج کی ریکارڈنگ جائے گی نہیں، ٹھیک ہے، کیونکہ ہماری جنرل کنورسیشن بہت چل رہی ہے اس میں، اسی لیے نوٹ بک پہ لانے کے لیے کہا تھا میں نے۔ تو جو بھی نئے کلمات ہیں وہ سائملٹینیسلی آپ نے لکھتے جانا ہے آپ کی نوٹ بک میں، مجھے پتا چلے گا کتنے لوگوں کو کتنی ووکیبلری یاد ہے۔ چلیے القر، پڑھیے محفوظ بھائی۔ القرصۃ مفتوحۃ، ہم، جی، the wall. نہ قرہ نہیں، وہ قرہ نہیں ہے، یہ قرۃن نہیں ہے، قرۃن ہے میں سمجھ گیا آپ کا کنفیوژن، قرۃن بال کو ہاں، کہتے ہیں، قرۃن نوٹ بک کو کہتے ہیں، کس کو؟ ٹھیک ہے، نوٹ بک، نوٹ جی جی، بک، کیا بات؟ اچھا، نوٹ بک، اچھا، مفتوحۃ. مفتوحۃ فتح یفتح، کھلا ہوا ہونا، اوپن، ہاں، نوٹ بک کھلی ہوئی ہے. کس اوپن؟ نوٹ بک کھلی ہوئی ہے۔ نیکسٹ پڑھیے آگے۔ الدرس سہل، the lesson is easy. ہم، ٹھیک easy ہے، lesson. اب شہباز پڑھیے۔
मेरा आप पढ़ना चाहेंगे? आपका सॉल्व हो गया ऑडियो इशू? मैं कॉन्फिडेंट नहीं हूँ अपने आप को लेके, इसलिए नहीं कर रही थी। हाँ, नहीं नहीं, आप पढ़िए, हम आपकी हेल्प करेंगे। यहाँ कौन कॉन्फिडेंट नजर आ रहा है आपको? लेकिन ये एक्स्ट्रा क्लास लेने का मकसद क्या है? जिन लोगों को कॉन्फिडेंस नहीं है उन लोगों के लिए ही है ना। बेसिक पढ़िए, नहीं आया तर्जुमा कोई सर हर्ज नहीं। गलती करेंगे तो मालूम पड़ेगा ना गलती क्या है अपनी। पढ़िए। हाँ, गलती किसकी कहाँ हो रही है ये समझना मेरे लिए जरूरी है। पढ़िए यहाँ से, जहाबा से। रहाबत फिल्मी हम्म, क्या मतलब? स्टूडेंट आया। हाँ, जहाबा मतलब स्टूडेंट गया। आया। आया नहीं, गया। ठीक है, उसको चले जाने दो। रहबत तिलमीज, स्टूडेंट गया। तिलमीज शागिर्द स्टूडेंट को कहते हैं, तालिब भी कहते हैं, तिलमीज भी कहते हैं। ठीक है, स्टूडेंट को। देखो आपको तो आ रहा है, परेशान होने की क्या बात है। पढ़िए आगे। ये सब आपके क्लासमेट ही हैं, ऐसा नहीं समझना कि भाई थोड़ा डांट दिए इंसल्ट हो जाएगी, ऐसा कुछ नहीं समझना। तमाम लोग, और मैं ये भी जानता हूँ बाज मेरे से बड़ी उम्र के भी हैं, लेकिन चूंकि बतौर शागिर्द हैं तो इसीलिए मैं थोड़ा सा अपना इख्तियार इस्तेमाल कर सकता हूँ। ठीक है, ये पढ़िए। यकरा हामिद। देखो, अब यकरा ये माने। फेले मुजारे है ना, तो करा से बना हुआ है ना, चूंकि फेले मुजारे तो आखिर में उसके पेश आता है ना। यकरउ, जैसे कि यक्तुबु, यذहबु, हम उसकी गर्दानें याद किए हुए हैं ना, बराबर। जी। यकरउ, यकरा, है ना, वो आगे जाएंगे। जी, तो यकरउ हमजा के ऊपर आप पेश पढ़ेंगे। ठीक है, यकरउ हामिदुन क्या मतलब हो सकता है? हम्म, पढ़ा। हामिद ने पढ़ा। हामिद ने पढ़ा। पढ़ा नहीं बोलना, अब माजी नहीं है। यकरउ क्या है? फेले मुजारे है, यानी कि प्रेजेंट या फ्यूचर को बताएगा। तो प्रेजेंट वाला तर्जुमा कीजिए आप। हामिद पढ़ रहा है। हामिद पढ़ता है, हामिद रीड्स। सिंपल प्रेजेंट टेंस बनाना है उसको। हामिद पढ़ता है। ओके। अगर ये होता करा हामिदुन, तो आप कह सकते थे हामिद ने पढ़ा। लेकिन यहाँ क्या है? यकरऊ है। और अलामत मुजारे कौन सी हैं? अलीफ या फेल के शुरू में हो तो मुजारे होता है वो, राइट। तो यहाँ या आ गई, यकरऊ से शुरू हो रहा है, तो प्रेजेंट वाला तर्जमा करेंगे। हाँ, यकरऊ हामिदुन, हामिद पढ़ता है। ओके, आगे पढ़िए। इंजुर लशजरी। मैंने पेड़ को देखा। उन्जुर ये फेले अम्र है। उन्जुर फेले अम्र है, हुक्म है यहाँ पर। क्या मतलब? पेड़ को देख। हाँ, पेड़ को देख, पेड़ की तरफ देख, ऐसे भी तर्जमा कर सकते हैं। तू पेड़ की तरफ देख। क्या बता रहे हैं? हामिद पढ़ता है, ये पढ़ेगा, इससे ट्रांसलेट नहीं हो। इसे क्यों ट्रांसलेट नहीं? यहाँ पर देखिए, हम जब गर्दान याद करते हैं तो इस तरह याद करते हैं कि हमारे जहन में बैठ जाए कि ये सीगा मुजारे वाला जो है प्रेजेंट के लिए भी इस्तेमाल होगा और फ्यूचर के लिए भी इस्तेमाल हो सकता है, इसलिए हम तर्जमा ऐसे करते हैं कि हामिद पढ़ता है या पढ़ेगा। ये जब सीगा याद करते हैं तब ठीक है, लेकिन जब जुमला बना हुआ है तो उस वक्त ऐसा नहीं करेंगे। बाय डिफॉल्ट मुजारे में प्रेजेंट का तर्जमा करेंगे, जब तक कि कोई ऐसी साइन आपको ना मिल जाए जिससे पता चले कि ये क्या है, फ्यूचर टेंस है। और आपको कैसे पता चलेगा ये फ्यूचर टेंस है? तो इस फेल के शुरू में सीन आ जाएगा या सौफा आ जाएगा। ठीक है, जैसे कि सयक़रउ हामिदुन, हामिद पढ़ेगा। सौफा यक़रउ हामिदुन, हामिद अनकरीब पढ़ेगा। समझे? तो इस तरह के कलिमात डेनोट करेंगे कि ये फ्यूचर टेंस है।
आई बात समझ में? लेकिन चूंकि सीगा यक़रऊ आपने इस्तेमाल किया हुआ है, ये बताता है कि ये प्रेजेंट में भी फिट हो सकता है और फ्यूचर में भी फिट हो सकता है, लेकिन बाय डिफॉल्ट आपने प्रेजेंट का तर्जमा करना है। क्लियर? सबको समझ में आया ये मसला? ठीक है। फेले मुजारे दोनों जमानों का एहतिमाल रखता है, हाल का भी और मुस्तकबिल का भी, लेकिन बाय डिफॉल्ट हाल से तर्जमा करेंगे। मुस्तकबिल का तर्जमा कब करेंगे? कि कंटेक्स्ट का जुमले का आपको बता रहा हो। ठीक है, जैसे कि यौम तक़ूमुस्साअ, जब कयामत कायम होगी। देखो मैंने तर्जमा फ्यूचर का किया, तक़ूमु का तर्जमा जब कयामत कायम होगी। साअतुन मखसूस घड़ी यानी कयामत का नाम है साअतुन। यौम तक़ूमुस्साअ, जिस दिन कयामत होगी। क्यों मैंने ऐसा तर्जमा किया? हाल का तर्जमा क्यों नहीं किया बोलिए? बोलिए, फ्यूचर टेंस है ना, वो हाल का आने वाले तर्जमा हाल है। क्यों नहीं किया मैंने? नहीं नहीं, क्योंकि इसमें तो अभी कोई तक ये अलामत भी हुआ नहीं है ना, नहीं है यौम इसलिए। तक़ूमुस्साअ। एग्जैक्टली, कयामत एक ऐसी शय है जो फ्यूचर में होने वाली है। तो कंटेक्स्ट आपको बता रहा है कि यहाँ मुजारे का तर्जमा मुस्तकबिल से करना पड़ेगा, हाल से करेंगे तो माना गलत हो जाएगा। जब कयामत कायम हो रही है ऐसा बोलेंगे तो जुमला ही गलत हो गया। तो कभी कंटेक्स्ट बताता है कि ये मुस्तकबिल पर दलालत कर रहा है, और कभी सीन सोफा जैसे कलिमात बताते हैं। क्लियर हो गया मोइज भाई? डाउट आपका? जी वेरी गुड। जी सर। उन्जुर इला शजरी, दरख्त की तरफ देख। उन्जुर नजर कर, अब आसान तर्जमा कर रहा हूं मैं आपको। उन्जुर नजर कर, नजर कर का मतलब देख। उन्जुर इला शजरी, दरख्त की तरफ नजर कर यानी दरख्त की तरफ देख। इला हरफ जर और उसके बाद ये मजरूर हो गया कलिमा। आगे पढ़ो मेरा। मिनल फसली, हम्म इसका नहीं आ रहा है। फासलो मीन्स क्लासरूम। तो जी। क्लासरूम में मीन मीन्स, मीन मीन्स फ्रॉम। फ्रॉम क्लासरूम। मीन फ्रॉम, फ्रॉम क्लासरूम, बस इतना ही। देखो ये मुरक्कब नाकिस है, ठीक है, कंप्लीट सेंटेंस नहीं है। फ्रॉम क्लासरूम, फ्रॉम द क्लासरूम। चलिए आगे। इला शजरी, अगर मैं इसको जुमला बनाता हूँ, जा जुमला बनाना होता मैं यूं कह सकता था, जा ज़ैदुन मिनल फसली, जैद क्लासरूम से आया। ठीक है, तो ये जुमला बन जाता है। यहाँ तो बस अधूरी बात है। इला शजरी, पेड़ पर, बोलो। इला की तरफ, टुवर्ड्स, टू पेड़ टुवर्ड्स, की इला मीन्स तरफ टुवर्ड्स द टुवर्ड्स, ट्री। टुवर्ड्स द ट्री। चलो आगे। अलल कुर्सी, ये कुर्सी पर। कुर्सी पर, शाबाश। ठीक है, तो आपने अच्छे से पढ़ा, हो गया सबका। अब आ रहा है मेन लेसन। चलिए बाकी सब म्यूट कीजिए। शाजिया बाजी अब आपकी बारी। अभी पूरा लेसन आपके जिम्मे है। अच्छा, पढ़ना शुरू बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कीजिए, तर्जमा कीजिए। हम्म अल फराश तू है शायद। वज व बिल्कुल। वज़हरु है। वज़हरतु, ज़हरतु। ज़हरतु, ठीक है, ज़हरा तो फूल को कहते उसको हैं और मुअन्नस बना दिया है, उसके ऊपर जी ज़हरुन हो या ज़हरतुन हो, दोनों भी फूल हैं, बस मुज़क्कर मुअन्नस का फर्क है। बराबर। जी अब याद रखें एक बात मैं बता रहा हूँ, वाव क्या करता है? ये वाव आतिफा है, ये डेनोट करता है, अगर दोनों मुफरत के दरमियान हो तो दो कलिमात को जोड़ने का काम करता है, लेकिन साथ ही साथ ये क्या करता है? दोनों के एराब को भी मेंटेन करता है। वाव से पहले जो एराब है, वाव के बाद भी वही एराब आएगा। तो मुसन्निफ ने किताब में आइडिया क्या की है, अल फराशतु को पेश दे दिया, लेकिन जहरा के ता को छोड़ दिया।
تاکہ طالب علم خود جو ہے اس کو ڈسکور کرنے کی کوشش کرے. بات آئی سمجھ میں؟ جی. جی تو اب کیا پڑھیں گے آپ؟ الفراشت الفراشتو. اس الفراشت کے بعد والزہرۃ. دیکھا تو پیش آپ نے تا کے اوپر کیوں پڑھا؟ کیونکہ آپ کو پتا ہے کہ واو کیا کرتا ہے، اپنے ما قبل میں جو کلمے پر اعراب ہوتا ہے ما بعد پر بھی وہی اعراب داخل کر لیتا ہے. ٹھیک ہے. یہ مطلق جمع کے لیے فراشہ آتا ہے. فی الحال تو الفراشہ تتلی کو کہتے ہیں، تتلی کو کہیں گے. جی تتلی کو. بٹر فلائی. اور زہرا فلاور. تو اب یہ سٹوری ہے ایک چھوٹی سی، ایک تتلی اور پھول کی. ماشاء اللہ. چلیے. فی بیتی ارشدہ. کریکٹ ہے، ویری گڈ. فی بیتی یہاں آپ نے تنوین نہیں پڑھنا بیت کے اوپر. کیونکہ یہ بیت کے اوپر آپ حرف نے جر آ تنوین رہا ہے. نہیں. ہاں حرف جر تو اس سے پہلے آ رہا ہے، ٹھیک ہے، اس لیے، لیکن فی جار بیتن مجرور. بھی تو ہو سکتا تھا نا، یہ بیتن بھی تو ہو سکتا تھا، لیکن یہاں ہم زیر کیا کہتے ہیں تنوین نہیں پڑھیں گے. وجہ یہ ہے کیونکہ آگے جو کلمہ آ رہا ہے یہ اس کے لیے مضاف بن رہا ہے. جی. فی بیت ارشد. بیت ارشد کیا ترجمہ؟ گھر کے ارشد کے گھر کے اندر. ہاں ارشد کے گھر میں. تو دیکھو مضاف مضاف الیہ ہو گیا، کریکٹ. اور مضاف کے اوپر کبھی بھی الف لام یا تنوین نہیں آتا، اس لیے فی بیتی ایک زیر کے ساتھ پڑھیں گے. چلیے اب دیکھتے ہیں آپ اچھا مضاف کو مضاف قاعدہ الیہ یاد ہے کہ نہیں. مضاف الیہ ارشد ہوا. ہاں بالکل. لیکن اس کے نیچے تو زیر ارشد نہیں ہے. مضاف الیہ ہے تو ایگزیکٹلی میرا سوال یہی تھا کہ اگر یہ مضاف الیہ ہے تو اس کے نیچے تو زیر ہونا چاہیے تھا. اس کا زیر گیا کہاں؟ اس پر زیر کیوں نہیں آیا؟ کون بتا سکتا ہے؟ لاسٹ ایئر کا قاعدہ ہے یہ. کون سا ایسا کلمہ ہے جو زیر کو قبول نہیں کرتا؟ ریویژن نہیں کیا ہے نا تو اس لیے ذہن میں آ نہیں رہی ہے وہ چیز. جی غیر منصرف کے اوپر کسرہ داخل نہیں ہوتا، زیر نہیں آتا. یاد آیا؟ غیر جیسے کہ منصرف. احمدو ہے، غیر منصرف کلمہ ہے یہ. کیوں غیر منصرف ہے؟ کیونکہ اس کے اندر دو خصوصیات جمع ہیں، دو صفتیں. ایک یہ افعلو کے وزن پر ہے، ارشدو افعلو، سمجھے؟ ہاں یہ علم بھی ہے اور وزن فعل بھی ہے، دو اس کے اندر یہ آ گئے کیریکٹرسٹکس، اس وجہ سے یہ غیر منصرف ہے. ٹھیک ہے، اس کی بحث ہم نہیں کریں گے، بس صرف ریمائنڈر کہ یہاں زیر کیوں نہیں آیا، اس کا ریزن کیونکہ غیر منصرف کا کسرہ زبر کی شکل میں آتا ہے، زیر کی شکل میں نہیں آتا. یہ اچھی طریقے سے یاد رکھیں. تو زبر ہونے سے یہ منصوب نہیں بن جاتا، یہ لکھوا یہ دیجیے ہے نیک لائن مجرور، میں. لیکن اس کا ہاں لکھ لیجیے. غیر منصرف کا غیر منصرف پر جی. کسرہ داخل نہیں ہوتا، یعنی زیر نہیں آتا. جی. ہاں اس کا جر زبر کی شکل میں آتا ہے، لکھ دوں. اس کا جر فتحہ کی شکل میں آتا ہے. بالکل اس کا جر فتحہ کی شکل میں آتا ہے. فتحہ آپ کو پتا ہے زبر کو کہتے ہیں. اب میں وہ کلمات استعمال کر رہا ہوں. اس کا جر یعنی کہ غیر منصرف کا جر فتحہ کی شکل میں آتا ہے، جی. جیسے کہ مصر ہم نے پڑھا تھا اس دن. اچھا چلیے ٹھیک ہے. فی بیتی ارشدہ، ارشد کے گھر میں. آگے پڑھیے. اسیسن صغیرن. اسیسن ٹھیک ہے. صغیرن. اسیس مرکب توصیفی. اسیس گملے کو کہتے ہیں، مرکب توصیفی ہے یہ. اوکے.
یعنی ایک ہی تو لائن میں اسیس گملے کو کہتے ہیں یہ پاٹ. 2 کمپاؤنڈ بن رہا ہے. ہاں یہ پورا مکمل جملہ ہے. ٹھیک ہے، یہاں سے فی بیتی ارشد اسیس صغیر، پھر کاما دیا انہوں نے، تو جملہ وہاں ختم ہو رہا ہے. اوکے، تو اسیس صغیر کیا مطلب؟ اسیس مطلب پاٹ، فلاور پاٹ. ٹھیک ہے، صغیر گملے مطلب کو کہتے چھوٹا. ہیں. ترجمہ کرو پورا. ارشد کے گھر میں چھوٹا پاٹ، فلاور پاٹ ہے. صرف چھوٹا گملہ ہے ایسے. چھوٹا گملہ ہے. اچھا یہ اونلی ہو پاٹ گیا. ہے، یہ کوئی نیکسٹ، فلاور پاٹ نہیں ہے. وفی فلاور پاٹ بیتی اردو کہتے ہیں. حامد. پاٹ مطلب، جی سمجھ گئے. رکیے، پاٹ وہ ہے جس کے اندر چاہے آپ پھول ڈائریکٹلی ڈال دیں، مطلب آرٹیفیشل ڈال دیں، یا پھر ہو سکتا ہے مٹی ڈال کے آپ نے اس میں پودا لگایا ہو. گملہ، اسی لیے میں نے کہا گملہ کہیں. جی ٹھیک ہے. ہم؟ وفی بیتی حامد اسیس کبیر. آگے آگے ختم نہیں ہوا جملہ، آگے بڑھیے. ہاں، کبیر پہ ختم ہوا جملہ. ترجمہ وفی کریں. وفی بیتی اور حامد کے گھر میں بڑا گملہ ہے. ویری گڈ. اب دیکھو یہاں بھی جو ہے بیت مضاف ہے، حامد مضاف الیہ ہے، برابر. اس پر کسرہ آ گیا کیونکہ یہ غیر منصرف نہیں ہے. ارشد غیر منصرف تھا افعلو کے وزن پہ، حامد نہیں ہے. کریکٹ؟ سمجھ میں آیا مسئلہ؟ یہ ذرا سا یہاں کنفیوژن تک ہے. کسی کو ڈاؤٹ ہے؟ کیا کنفیوژن؟ دیکھیے میں دوبارہ سمجھا دیتا ہوں. جیسے حامدین کی، بیتی حامد اور ارشدہ. ارشد. جی بولیے، آپ اپنا ڈاؤٹ بولیے پھر میں جواب دیتا ہوں. ارشد اور حامد دونوں کے جو ہے اسم ہیں دونوں، ٹھیک ہے. اچھا اس کے حامد کے بعد بھی الف حمزہ آ رہا ہے، اور ارشد کے بعد بھی حمزہ آ رہا ہے. دونوں میں اس سے کوئی تعلق نہیں ہے. نہیں نہیں، اس سے اس کا کوئی تعلق نہیں ہے. حمزہ سے کوئی تعلق نہیں ہے. اس کلیمے کی بات کریں نا، آپ اگلے لفظ پہ جائیں نہیں. آپ کا ڈاؤٹ کیا ہے کہ حامد پہ زیر کیوں آیا اور ارشد پہ کیوں نہیں آیا؟ یہ جی زبر آیا وہاں پر. حامد چونکہ غیر منصرف نہیں ہے، ارشد غیر منصرف ہے، اسی لیے اس کے اوپر زبر آیا ارشد پر، اس پر نہیں آیا. کیونکہ یہ مضاف الیہ ہے تو زیر تو آنا ہی چاہیے اس پر. سمجھے؟ چلو ٹھیک ہے. تو ترجمہ آپ اوپر سے پہلے سینٹنس سے دوسرے سینٹنس تک پورا پڑھیں اور دوبارہ ترجمہ کریں. ارشد کے گھر میں چھوٹا گملہ ہے اور حامد کے گھر میں بڑا گملہ ہے. ٹھیک ہے، ہو گیا. ترجمہ سمجھ میں آیا سب کو؟ تسنیہ والی ضمیریں استعمال کریں گے. ہاں آگے پڑھیے. ہاذانی ہوں یہ دونوں، شاباش. اسیسوانی اسیسوانی دو گملے، جمیلانی خوبصورت ہیں. دونوں، یہ دونوں گملے خوبصورت ہیں. ویری گڈ. باقیوں کو سمجھ میں آیا ترجمہ؟ اسیسن کا تسنیہ الف نون لگا کے اسیسانی بنا دیا. ٹھیک ہے. اب خوبصورت گملے کہنا تھا، اسیسن جمیل، یہ سنگولر کے لیے تو ٹھیک ہے، لیکن جب تسنیہ کی صفت لائیں گے تو کیسی لائیں گے؟ وہ بھی تسنیہ ہی لے کر آئیں گے کیونکہ موصوف صفت ایک جیسی ہونی چاہیے. تو اسیسانی کے ساتھ جمیلانی صفت لائیں گے. سمجھ میں آیا سب کو؟ محفوظ بھائی، جی جی جی. معیز، یہ ہے. شہباز ہیں کہ چلے گئے؟ اچھا ہے. ہاذانی اسیسانی جمیلانی، یہ دو خوبصورت گملے ہیں. چلیے آگے بڑھیے. آگے نظر نہیں آ رہا ہے. کیوں اچھا ہاں. نظر آ رہا انا ہے تو انا رأیت، رأیت تو بول رہے ہیں نا. جی جی ٹھیک ہے، وہ میں نے کلوز زوم کر دیا تھا. انا ایک رأیت منٹ.
یہ میں ذرا ایک منٹ میں جو ہے اس کو اور بھی زیادہ بڑا کر دیتا ہوں. فون ٹلٹ کریے تو بھی ہو جائے گا. جی فون ٹلٹ بھی کریے تو ہو جائے گا نا. چلو ٹھیک انا رأیتو ٹھیک ہے، چلیے ابھی کے لیے دیکھ لیتے ہیں. ہاذ انا رأیتو ہاذین الاسویسوینی، بس میں نے دیکھا ترجمہ کرو. میں نے دیکھا ہاذینی ان دونوں کو، ان دونوں گملوں کو. ٹھیک ہے، اب ہازانی اسیسانی کی جگہ ہازینی اسیسینی ہو گیا. ٹھیک ہے، ہازانی ہازا دس کو کہتے ہیں، سب کو پتا ہے ہازا از دس، اس میں اشارہ قریب. برابر، اگر دو چیزیں ہوں تو ہم کہیں گے ہازانی یہ دونوں. ترجمہ کیا کریں گے؟ یہ دونوں. برابر. جی جی اب یہ ہازینی کب بن گیا؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ رأیت فعل فاعل، ٹھیک ہے، اور جس کو آپ نے دیکھا ہے وہ آپ کا مفعول ہے، اور مفعول جو ہے حالت نصبی میں ہوتا ہے. ٹھیک ہے، اور تثنیہ کا اعراب حالت نصبی میں یا نون کے ذریعے آتا ہے. برابر، تو ہازانی ہازینی ہو گیا، اسیسانی اسیسینی ہو گیا. کلیئر؟ دوبارہ دیکھیں، انا رأیت ہذین الاسیسین، میں نے ان دونوں گملوں کو دیکھا. ان دونوں کو، ایسے ان کو نہیں، ان کو. قریب ہے نا. I میں نے saw ان دونوں these two parts. I saw these two parts. میں نے ان دونوں گملوں کو دیکھا. انا رأیت هذین الاسیسین. اس کتاب کا فائدہ یہ ہے کہ اس کے اندر وہ جملے استعمال ہوتے ہیں جو آپ کو کمیونیکیشن میں بہت فائدہ دیں گے، اور اس کے اندر الگ الگ سٹائل ملیں گے آپ کو جملوں کے. ٹھیک ہے، تو لیس فوکس آن گرامر، مور فوکس آن آپ کے کنورسیشن اینڈ ووکیبلری. ٹھیک ہے، تو میں وہ گرامر والا بوجھ کم کر رہا ہوں، تو فوکس آپ کا ترجمے پر ہو. پڑھیے جی. دوبارہ. انا رأیت ہاذین الاسویسوین و کے اور بعد کیا آگے بتاتا ہوں. وفرحت بہما، ان دونوں. فرحت بہما، را کے اور نیچے زیر جب پڑھیں گے مجهول نہیں پڑھنا، فری ری بولنا، فرے نہیں بولنا، فرحت نہیں بولنا، فرحت. جی فرحت بہما، اور جی، اور فرح یفرح کا معنی خوش ہونا. جی فرحت یعنی کہ ان کو دیکھ کر مجھے خوشی ہوئی، ان دونوں کو دیکھ کر. ہاں، فرحت میں خوش ہوا، بہما اس کی وجہ سے، یعنی کہ ان دونوں کو دیکھنے کی وجہ سے. ان دونوں سے میں خوش ہوا، یعنی ان دونوں گملوں کو دیکھ کر میں خوش ہوا. ٹھیک ہے، آگے پڑھیے. فی ہذین الاسویسین شجیرتان، فی میں دیکھیے ہذین. شجیرتان کو میں سمجھا دیتا ہوں، رکو اور کیا. ایک اس میں تفصیل آپ کو بتا دیتا ہوں. شجرتن ایک درخت، بگ ٹری. برابر، شجرتن کسے کہتے ہیں؟ ٹری کو کہتے ہیں، پلانٹ کو نہیں کہتے. اچھی طریقے سے یاد رکھنا. شجرن کا کیا معنی؟ ٹری. ٹری ہوتا ہے. ہاں، اب اگر مجھے کہنا ہے دو درخت تو میں کہوں گا شجرتانی. برابر، جی کلیئر؟ ہاں، لیکن انہوں نے شجیر کیوں کہا؟ شجیر شجیرتان. فعیل کے وزن پر ہے. یہ جو ہے اس میں تصغیر ہے. تصغیر کا معنی چھوٹا ہونا.
تصغیر، اس میں تصغیر کیا کرتا ہے؟ کسی چیز کے چھوٹے ہونے کو بتلاتا ہے، ٹھیک ہے؟ تو شجیر بتا رہا ہے کہ یہ بگ ٹری نہیں ہے، یہ اسمال ہے، یعنی کہ پلانٹ ہے. اچھا، سمجھے؟ زبر سے چینج ہو گیا معنی، جی بالکل، شجرتانی ہوتا تو ٹھیک ہے. بڑا ٹری ہوتا. فعیل، جی فعیل کے وزن پر آتا ہے. شجیر، فعیل، سہیل، یہ سارے اس میں تصغیر ہیں. اسی طرح اور بھی کلمات آتے ہیں، دیکھیے نفیر، نفیر، یہ بھی جو ہے اس میں تصغیر ہے. ایک منٹ، کیا کلمہ تھا نفیر؟ میں آپ کو بتاتا ہوں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے، ایک صحابی، چھوٹے صحابی تھے، تو وہ چڑیا سے کھیلتے تھے. چڑیا سے کھیلتے تھے، وہ چڑیا مر گئی. بعد میں کیا ہو گیا؟ چڑیا مر گئی. تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام جو ہے ان کو بار بار وہ یاد دلایا کرتے تھے، چھوٹے بچے کو. جیسے کہ ہم لوگ ٹیز کرتے ہیں نا کبھی کبھی، کیا ہوا بیٹے، کیا ہوا تمہاری چڑیا کا، کیا ہوا تمہارا ٹوائے کدھر گیا، ایسے پوچھتے ہیں نا. ٹوٹ گیا ٹوائے، بیٹے کہاں گیا. تو ایسے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے پیار سے جو ہے انہیں بولا کرتے تھے کہ کیا تھا مفیر. ایک منٹ، ہاں میں وہ جملہ نکالتا ہوں، بڑا پیارا ہے. جبیر بن نفیر. میں بعد میں ڈھونڈ کے نکالتا ہوں، چلے ابھی تو نہیں. خیر، تو یہ اس میں تصغیر ہے. بولیے کیا ہے یہ؟ تصغیر. ہاں، اس میں تصغیر کا معنی کیا ہوتا ہے؟ یہ چیز کسی چیز کے چھوٹے ہونے کو بتاتا ہے. جیسے اس میں تفضیل ہوتا ہے، کسی چیز کی کسی صفت کو بڑا بتاتا ہے. جیسے کہ اکبر، بہت بڑا، افضل ہے نا، بہت زیادہ فضیلت والا. اور یہ اس میں تصغیر کسی کے چھوٹے ہونے کو بتاتا ہے، سائز کے تو یہ اعتبار پیش کی سے وجہ سے ہے، چھوٹے ہونے کو، پیش صفت کی کے وجہ اعتبار سے سے. ہے. نہیں، اس کا وزن آتا ہے فعیل کے وزن پر. شجیر، فعیل، تو فعیل کے وزن پہ جو آئے گا وہ اس میں تصغیر ہوگا. آپ لکھ سکتے ہیں یہ بات. جی لکھوا دیجیے. جبیر، شجیر، بولے فعیل وزن پر جو کلمہ آئے وہ اس میں تصغیر ہوتا ہے. صرف میں پڑھاتے ہیں. فعیلن کے وزن پر جو کلمہ آتا ہے. چلو جی، فعیل، شجیر، نفیر، جبیر، سارے ایک ہی ساؤنڈ کر رہے ہیں نا. زہیر، آپ نے کیا زہیر بھی فرمایا؟ کہتے ہیں لفظ. تصغیر. آپ نے کیا کہا کہ تصغیر فعیلن کے غین کے وزن ساتھ، پر جو کلمہ آتا ہے وہ اس میں تصغیر کہلاتا ہے. تصغیر. تا سین ہوگا. سب نے جی، تا سین غین یا رو، تصغیر. جی صغیر سے ہے نا وہ بھی لفظ تصغیر. اب آپ کو وزن پتا چل گیا. اب کسی بھی اسم سے آپ اس میں تصغیر بنا سکتے ہیں. جی. چلو آپ مجھے لفظ صغیر سے بنائیے اس میں تصغیر. فعیلن. صغرا. صغیر سے فعیلن. نہیں، صغیر، فعیل کے وزن پہ صغیر. لانا ہے آپ نے.
सुगैरुन। صغير. हाँ सुगैर, करेक्ट। ठीक है, अब दूसरा कलिमा देता हूँ मैं, आप बनाइए इसमें तस्गीर। क्या बनाएंगे, कोई एक ठीक है, चले मेरे जहन में नहीं आ रहा। और आगे पढ़ो। देखो जहरुन से जुहैरुन बनेगा ना। चलो आगे पढ़िए। अलैहिमा ज़हरतानी जमीलतानी। इन हम्म इन दोनों के ऊपर दो फूल हैं, दो खूबसूरत फूल हैं। फी हाज़ैनी से तर्जुमा करें। फी हाज़ैनिल अस्वीसैनी शजरतानी। अ, इन दोनों गमलों में दो दरख्त हैं, दो दो प्लांट हैं, छोटे, दो पौधे हैं, वो छोटे पौधे हैं। दो छोटे पौधे हैं। ठीक है, और इनके इनके आगे ऊपर इनके ऊपर अलैहिमा, इनके उनके ऊपर ऊपर दो फूल हम्म, दो फूल दो खूबसूरत फूल हैं। खूबसूरत फूल, ऐसे तर्जुमा करना, क्योंकि ये मौसूफ सिफत है। ज़हरतानी जमीलतानी, खूबसूरत फूल हैं, उन जी जी दोनों जी। पर दो खूबसूरत फूल हैं। किन दोनों पर, ये अलैहिमा, हिमा की जमीर किधर जा रही है, किन के ऊपर, प्लांट के ऊपर। प्लांट की तरफ, दे है। असीस की तरफ नहीं जा रही है। क्यों, हुमा जमीर जो है ये शजरतुन की तरफ जा रही है। ठीक है, शजरतानी शुजैरतानी, तो अलैहिमा जहरतानी जमीलतानी, उन दोनों के ऊपर दो खूबसूरत फूल हैं। ठीक है, चलिए आगे, कौन पढ़ना चाहेगा, ये शहबाज पढ़ना है आपको, जी। पढ़ो। जाअत फराशतु इला ज़हरतिन वक़ालत। बस, जाअत फराशतुन, तर्जुमा करो। फराशा यानी तितली, तितली। जा मीन्स आना। आना। हम्म, तितली आई फूल की तरफ और कहा। वेरी गुड। तितली आई, आई का तर्जमा, क्योंकि फराशतुन मुअन्नस है इसलिए जाअत का सीगा इस्तेमाल किया है। तितली आई, इला जहरतीन, किसके पास आई, फूल की तरफ। फूल के पास। फूल के पास आई, पास वाला भी तर्जमा कर सकते हैं। तितली फूल के पास आई, वो कौलत, और उसने कहा, किसने कहा, तितली ने। तितली। तितली ने कहा। जाअत फराशतुन, तितली आई, इला जहरतीन, फूल के पास, वो कौलत, और उसने कहा, क्या कहा, आगे बोलिए। या ज़ीनतल बैती कैफ़ा अंती। देखो क्या प्यारा जुमला बोला उसने, ए बोलिए। ए जीनतल बैती, ए घर की खूबसूरती या ए घर मुजाफ की मुजाफ जीनत। इलैह है, ए घर की जीनत, वेरी गुड। कैफ़ा अंती, तो कैसी है। हाँ, तो तितली ने आकर किससे कहा, फूल से कहा, ए घर की जीनत, तू कैसी है ना, जी। क्योंकि फूलों से घर की खूबसूरती जीनत होती है ना, सजाया जाता है, बालकनी में लगाते हैं, तो इसलिए उसने एड्रेस ऐसे किया, या जीनतल बैत। तो देखो ये भी कैसा अंदाज है कलाम का अरबी में, कि कभी जो है आप नाम नहीं लेते। अगर तितली को ये कहना होता कि या जहरा कैफा अंती कहती तो भी दुरुस्त था, ए फूल तू कैसी है जहरा जी, यूं कह सकते, लेकिन उसने ऐसा नहीं कहा।
بلکہ اس کی تعریف ہی کرتے ہوئے اس کو ایڈریس کیا. یہ ایک عربی کا بڑا خوبصورت انداز ہے کہ کسی کی صفت کے ساتھ اس کو بلایا جائے. ہمارے یہاں کہتے ہیں نا اور حافظ صاحب آپ کیسے ہیں, ہے نا. تو صفت سے ایڈریس کرتے ہیں نام کی بجائے. جی, تو یا زینت البیتی کیف انتی, اے گھر کی زینت تو کیسی ہے. آگے پڑھو. الزهرة أنا مع السلامة يا أختي. ہم، میں سلامتی کے ساتھ ہوں یا اے میری بہن. الزہرۃ کے بعد دو ڈاٹ بتا رہے ہیں کہ پھول نے کہا, پھول نے سمجھے, کہا. یہ جی دا فلاور سیڈ, سیڈ کے لیے ایسے کنورسیشن چل رہا ہے نا ابھی, جی جی. تو کون کس نے کیا کہا تو بتائیں گے نا. الزہرۃ, پھول نے کہا, انا مع السلامۃ یا اختی, اے میری بہن. اختی مضاف مضاف الیہ, اختن یا متکلم جوڑے ہیں, اختی میری بہن, ٹھیک ہے. جی یا اختی اے میری بہن. انا میں, مع السلامتی میں سلامتی سے ہوں یعنی خیریت سے ہوں. انا مع السلامتی یا اختی, میں خیریت سے ہوں اے میری بہن. بہن کیوں کہا, بھائی کیوں نہیں کہا؟ کیونکہ وہ تتلی ہم؟ مونس. تتلی مؤنث ہے. ٹھیک ہے, آگے مربوطہ پڑھیے. فراشتو. جی پڑھ. وكيف ہاں جی. جی وكيف ترتي إلي ترتي إلي الیہ. إلي. ہم؟ جی اب یہ کیسے بنا جملہ بتا. طار یطیر, یہ اڑنے کو کہتے ہیں. یہ فعل ماضی چل رہا ہے. ترتی تو اڑی, ترتی. کتبتی کہ تیرا, تو لکھی. قرأتی تو پڑھی, ترتی تو اڑی. الا کی طرف ہوتا نا, الیہ میری جانب یعنی میرے پاس. کیف جی ترتی الیہ, تو میرے پاس کیسے اڑ کے آئی. کیسے آئے, کیسے اڑ کے آئے. ٹھیک ہے, ہاں اڑ کے کیسے آئی. اب یہ بھولے بھالے سوالات ہیں ہاں ان کے, دیکھو غور سے. وکیف ترتی الیہ, تو میرے پاس کیسے اڑ کے آئی. آگے پڑھو. أنت طير أم زهر. یہ سوال ہے. جی انت طیر ام زہر, کیا مطلب. أنت تو اڑ کر میری طرف آئی. نہ نہ, ام زہر. وکیف ترتی الیہ تو سوال ہے, جی یہ اگلا سوال ہے. پہلا سوال اور اس کے بعد سیکنڈ کوشچن ہے. انتی طیرن ام زہرن, ترجمہ کرو. طیرن مینس اس میں ہے نا یہ, جی طیرن برڈ, زہرن اچھا. مینس زہر مینس پھول. پھول. تو کیا پوچھ رہی ہے وہ. انتی تو ہم طیرن پرندہ. ام زہر. ام یعنی یا ہاں آپشن کے لیے آتا ہے. دس اور دس. تو تو پرندہ ہے یا پھول. یہ وہ ہے, لیکن میں اس کو کئی بار تیر ہوں یہ سب مطلب پورا سینٹینس میں آنے کا دیکھ رہا تھا. نہ نہ, یہ جملہ ختم ہوا. ارے ارے اللہ, کیا ہو گیا, سون ہو گئے. مل گیا. چلے کافی. جی تو پرندہ ہے یا پھول. دیکھو سوال اس نے کیا پوچھا. ہاں تو انت طیرن ام زہرن. اب اس نے جو ہے دیکھا کہ ایک خوبصورت تتلی آئی, ٹھیک ہے, اور اس کے پر جو ہیں کتنے نازک ہوتے ہیں آپ کو پتا ہے, اور بالکل کلرفل ہوتے ہیں. تو یہ بھولا بھالا پھول جو ہے اس کو پوچھتا ہے کہ تم پرندہ ہو کیونکہ اڑ کے آئے ہو, یا پھر پھول ہو کیونکہ دکھنے میں اتنے خوبصورت ہو. سمجھ میں آیا نہیں. کیف جی ترتی الیہ, تو کیسے میرے پاس آئی اڑ کے. انتی طیرن ام زہرن, کیا یہ تو پرندہ ہے یا پھول ہے نا. پھول ہے. تو اب فراشہ جواب دیتی. الفراش تتلی. فراشت. ہوں، تتلی نے انا طیر کالزہری.
हम्म, अना मैं, अ, तैरुन मैं परिंदा, परिंदा हूँ। मैं परिंदा हूँ, मैं फूल। जरा कैसे? काफ जो है तशबीह के लिए इस्तेमाल होता है, काफ तशबीह के लिए इस्तेमाल होता है की तरह। जी, मैं फूल की तरह परिंदा हूँ। हम्म। हाँ, मैं करेक्ट। फूल की तरह परिंदा हूँ। देखो, सुनने में थोड़ा सा अजीब महसूस होगा, लेकिन जी। तैरुन और ताइरुन ये दो लफ्ज इस्तेमाल होते हैं। ताइरुन भी बर्ड को कहते हैं, तैरुन भी बर्ड को कहते हैं, लेकिन दोनों में फर्क है थोड़ा सा। ताइरुन जो है रियल बर्ड को कहेंगे, ठीक है, और तैरुन उड़ने वाली मखलूक को कहेंगे, ठीक है, जो परिंदे जैसी हो। इन रियलिटी हम्म। परिंदा ना भी हो, लेकिन उड़ती हो परिंदों की तरह, क्योंकि तितली जो है परिंदों में शुमार नहीं होती बतौर जिन्स, अगर देखा जाए तो, है ना, तो इंसेक्ट्स में आती है वो। उसकी क्लास अगर देखें तो, इसीलिए तैरून लफ्ज इस्तेमाल किया, तैरून इस्तेमाल नहीं किया। फर्क समझा? जी। तो लेकिन तर्जमा हम परिंदे से ही करेंगे फिलहाल, क्योंकि भोले भाले सवाल चल रहे हैं इनके। तो जवाब क्या देती है तितली? अना तैरुन का जहरी, मैं फूल की तरह परिंदा हूँ। फूल की तरह परिंदा। एक फूल की तरह एक परिंदा हूँ, क्योंकि उसने सवाल वैसे किया था ना। उड़ के आई है तो हो सकता है परिंदा हो, और दिखने में खूबसूरत है तो हो सकता है फूल हो। तो उसने दोनों को मर्ज करके जवाब दे दिया, अना तैरुन का जहरी, मैं फूल की तरह परिंदा हूँ। ठीक है, आगे। ली जना, ली जनाहानी खफीफानी। हाँ, जनाहतुन मुअन्नस, जनाह, जनाहुन कहते हैं बाजुओं को, पंख जो होते हैं ना, बाजू, विंग्स, जी। विंग्स। जी। ओके, जनाहानी ये तस्निया है, क्योंकि दो विंग्स होते हैं हाँ। इसीलिए। तो जनाहानी टू विंग्स। खफीफानी, खफीफुन हल्के को कहते हैं, खफीफानी हाँ। उसका तस्निया है, तो जनाहानी की सिफत लाए हैं खफीफानी के जरिए। तो क्या मतलब होगा? दो हल्के बाजू या दो हल्के अच्छा। पंख। के साथ। ठीक है, ली मेरे लिए नहीं कहेंगे, तर्जमा करेंगे आई हैव ली, आई हैव जनाहानी खफीफानी, आई हैव टू स्मॉल विंग्स, नहीं टू लाइट विंग्स, स्मॉल नहीं, आई हैव टू लाइट विंग्स, मेरे दो हल्के पंख हैं। तिर तो भी माइलाई की उसके हाँ, पहले सवाल का इलेगा। जवाब है। उसने पहला सवाल पूछा था, तो कई फतिर थी इलई, तू मेरे हम्म। पास कैसे आई? तो उसने कहा ली जनाहानी खफीफानी, मेरे दो पंख हैं हल्के हल्के। तिर तू बिहिमा इलई का, इलई की, तिर तू मैं उड़कर आई, बिहिमा उसके जरिए, इलई की तेरे पास, मैं उन दोनों पंखों के जरिए उड़कर तेरे पास आई। क्लियर सबको यहाँ तक? बस अभी दो जुमले और हैं और ये स्टोरी खत्म हो जाएगी। चलिए, शहनाज, क्या नाम है इनका, शाजिया बाजी, तफज्जल, तफज्जली। रआया, हाँ, रआया आ, हामिदुन। अच्छा, या के ऊपर कुछ है ये नहीं तो रआ पढ़ेंगे। हमजा होता है, रआ पढ़ना चाहिए उसको। नहीं, मैं मुझे लगा कि शायद ये जहाँ पर जानबूझ के नहीं दिया है ताकि स्टूडेंट्स पढ़ पाए, इसलिए। नहीं, रआ पढ़िए। हामिदुन व राशिदुन, हम्म, पूरा पढ़ो आगे। अल रआ हामिदुन हामिदुन। व राशिदुन, व राशिदुन अल फराशता व जहरता। हामिद बस और राशिद ने यहाँ पर खत्म हुआ। दे- हामिद और राशिद ने देखा तितली को फूल के ऊपर और फूल को। नहीं नहीं, अला हामिद तो और नहीं था, राशिद हाँ, तितली हामिद और और फूल को राशिद देखा। ने हामिद और राशिद ने फूल तितली को और फूल को देखा। हाँ, ये जुमला सही है। देखो, रआ फेल, हामिदुन फाइल, वाव आतिफा क्या करता है? दो
لوگوں کو ایک ہی حکم میں جمع کر دیتا ہے، ٹھیک ہے؟ تو راشدن بھی اس کے بعد آیا، تو یہ دونوں فاعل ہیں، ٹھیک ہے، جی رآ فعل کے لیے، حامدن و راشدن، رآ دیکھا، حامد نے بھی دیکھا، راشد نے بھی دیکھا، ایسا مطلب رآ حامدن و راشدن، حامد نے اور راشد نے دیکھا۔ اب فعل آ گیا، فاعل آ گیا، تو کیا چاہیے؟ مفعول چاہیے نا، تو دیکھا انہوں نے کس کو دیکھا؟ الفراشت، اسی لیے منصوب ہے، اس پر زبر ہے، یہ مفعول ہے۔ والزہرۃ، اور کس کو دیکھا؟ پھول کو دیکھا، سمجھے؟ تو حامد اور راشد نے پھول اور تتلی کو دیکھا، یہ دونوں کنورسیشن کر رہے تھے جب، تو دیکھا۔ آگے وقال اول للثانی، فقال الاول للثانی، اور کہا اول مینس پہلا، پہلا اور دوسرا، نہیں تیسرا، ثانی ہے نا؟ تیسرا کہاں سے آ گیا بھائی؟ اچھا ثانی دوسرا، کس کو کہتے ہیں؟ زبان ثانی پہلا ثانی پہلا اثنین، اثنین سے ہے نا، دوسرے کو کہیں گے۔ جی پہلا اور دوسرا، اور کہا پہلا اور دوسرا ہاتانی صدیقتانی، غلط، پہلے اوپر کا ترجمہ کریں، وقال الاول للثانی، پورا صحیح کریں ترجمہ۔ پہلے نے دوسرے سے کہا. اور کہا پہلا اور پہلے دوسرا نے دوسرے سے کہا، اس سے کہا نہیں نہیں نہیں، ابھی بھی درست نہیں، رکو رکو، گڑبڑ مت کرو، للثانی، میں بتاتا ہوں ایک منٹ۔ let me speak let me speak، ٹھیک ہے۔ وقال، اور کہا، کہنے والا، پہلے ابھی قالا فعل آ گیا تو فاعل چاہیے، سمجھے آپ؟ تو فاعل ہمارا مرفوع ہوتا ہے پیش والا، تو اس کو پہلے اول کو فاعل بنا دو۔ قال الاول، پہلے نے کہا، بس ختم بات، ترجمہ آسان کرنے کی کوشش کرو۔ جی وقال الاول، پہلے نے کہا، للثانی، دوسرے سے، کس سے کہا؟ دوسرے سے، یعنی پہلے نے دوسرے سے کہا، ٹھیک ہے، فرسٹ پرسن نے سیکنڈ پرسن سے کہا۔ چلو پڑھو آگے۔ ہاتانی صدیقتانی، یہ دو دوست ہے، لیکن ہاتانی کا یاد نہیں آ رہا ہے، ہاں، ہاتا، ہازانی جو ہے مذکر کے لیے تثنیہ استعمال ہوتا ہے، اچھا اچھا اچھا، ہاتانی مؤنث کے لیے استعمال ہوتا ہے، ٹھیک ہے نا؟ ہاتانی، دیز ٹو، ہاتانی دو مؤنث ہے فرینڈس، ہاں، دیز ٹو صدیقن، فرینڈ فرینڈ کو کہتے ہیں فرینڈس، صدیقن۔ جی صدیقتن اگر تا لگائیں گے تو سہیلی بن جائے گا صدیقتن، اور صدیقتن کا تسنیہ بنے گا صدیقتانی۔ تو اب بتائیے، جی، دوست کا ترجمہ کریں گے یا سہیلی کا کریں گے؟ سہیلی سہیلی کا، ہاں، دو کیونکہ سہیلیاں، صدیقتانی ہے تو ہے نا، دو یہ سہیلیاں، دونوں سہیلیاں ہیں جی، یہ مبتدا بنے گا نا، ہاتانی، یہ دونوں صدیقتانی، سہیلیاں ہیں، جی ہاتانی صدیقتانی، ٹھیک ہے، یہ دونوں سہیلیاں ہیں۔ آگے جی، شکلہما جمیل، دونوں کی شکلیں خوبصورت ہیں، ہوں، خوب، جسمہما آگے خفیف، دونوں کا جسم دبلا ہے، ہوں، خفیف ہے، ہلکا حدیثہما، ہے بولو، اچھا نحیف کا مطلب دبلا ہوتا ہے، خفیف لائٹ ہے، نحیف کمزور ہوتا ہے، ویک ہوتا ہے، نحیف، نحیف، یہ جی خفیف لائٹ ہے۔ دونوں کا جسم لائٹ ہے، ہوں حدیثہما ہوں، عذبن، عذبن، کریکٹ، عذبن میٹھا، سویٹ کو کہتے ہیں، اچھا ہا لام حدیث واو، بات کو کہتے ہیں، خلون دونوں کی کو بھی سویٹ کو دونوں کہتے کی ہیں، باتیں میٹھی ہیں، عذبن بھی سویٹ کو کہتے ہیں۔ دیکھیے دونوں کی دونوں میں باتیں فرق میٹھی ہے، ہیں، ہاں دونوں کی باتیں میٹھی ہیں۔ دیکھو حلون جب کہا جاتا ہے تو فزیکل سویٹنس کی بات ہو رہی ہوتی ہے، مثلا کوئی سویٹ ڈش ہے، حلوہ ہے،
یا پھر مٹھائی ہے، سمجھے؟ تو حلون کہنا اس کے لیے زیادہ مناسب ہے. لیکن اگر مٹھاس کی آپ کو بات کرنی ہے، سویٹنس، جیسے کہ بات میٹھی ہے، تو عذبن. ہاں ٹیسٹ کے لیے بھی آپ استعمال کر سکتے ہیں، کوئی حرج نہیں، قرآن نے اس کو استعمال کیا ہے. ہاذا عذب فرات وہذا ملح اجاج، قرآن میں ہے نا کہ یہ میٹھے پانی کا سمندر ہے اور یہ کھارے پانی کا ہے. تو وہاں عذبن قرآن نے استعمال کیا سویٹ بتانے کے لیے. لیکن مجھے بتائیے کیا وہ ریئل میں سویٹ ہوتا ہے؟ مطلب جس کو ہم شوگری سویٹ کہتے ہیں، جیسے نہیں. کہ شربت ہو گیا، چائے ہو گئی. نہیں، ہم کیا کرتے ہیں جو کھارے کا اپوزٹ ہوتا ہے، نمکین کا اپوزٹ، یعنی کہ ندی کا پانی جیسے ہوتا ہے سویٹ، جی جی. سمجھے؟ تو ازبن عموماً ایسے سویٹنس کی طرف اشارہ کرتا ہے. تو چونکہ بات میں مٹھاس ہے، مطلب جب بولیں گے تو کیا شکر گرے گی؟ نہیں. تو وہ اس کی خوبصورتی بتانا چاہ رہے باتوں کی. ان کی باتیں میٹھی ہیں، ان دونوں کی باتیں میٹھی ہیں. ازبن. چلیے یہاں ہمارا درس ختم ہو جاتا ہے اور آج کا ہمارا لیسن بھی. چاہیں تو یہ آپ لوگ اس کا کیا کریں گے، بیٹھ کے سکون سے پوری سٹوری لکھ کے نکالیں گے، اردو میں یا پھر انگلش میں، جو بھی آپ لینگویج میں کمفرٹیبل ہے. ٹھیک ہے، کریں گے پوری سٹوری عربی میں بھی کر ہے. سکتے ہیں. کیا کرنا ہے سر؟ عربی میں تو لکھا ہے، جی عربی اینڈ انگلش یا عربی میں اردو؟ لکھا ہوا ہے. صرف اگر آپ اردو اور انگلش میں لکھیں گے تو میرے لیے آج کے لیے انف ہے. جی ٹھیک ہے، ٹھیک ہے. ایک عربی میں تو لکھا ہوا ہے یہاں پر، کیونکہ اتنا بڑا عربی میں لکھنے جائیں گے آپ کا اسپیڈ نہیں ہے، آپ لوگوں کی گھنٹے 2 گھنٹے جائیں گے آپ کے. بس ترجمہ لکھ لیں کافی ہوگا. پوری سٹوری آپ نے لکھنا ہے. میں الگ الگ ورژن مجھے پتا ہے آئیں گے سٹوری کے، لیکن مجھے دیکھنا ہے آپ لوگ نے سٹوری کیا لکھنی ہے. ٹھیک ہے، یہ پورا ٹھیک ہے. ترجمہ کرنا ہے اس لیسن کا. اوکے. جی اب انشاء اللہ. دوسری ہنٹ میں آپ کو بتا رہا ہوں. پیپر میں آپ کو ایسے پیراگراف دیے ہوں، کسی کا آپ نے ترجمہ کرنا ہوگا. پیپر میں ایسے ہی آئے گا. سمجھ میں آیا آپ لوگوں کو؟ ترجمتین کا جو پیپر ہے اس میں ایسے پیراگراف دیے ہوں گے آپ نے اس کا ترجمہ کرنا ہے. ابھی سے میں بتا رہا ہوں تو آپ نے فوکس سے پریکٹس کرنی ہے اس چیز کی. بعد میں نہیں کہنا کہ ہم لوگ پریپئر نہیں تھے. کلیئر؟ جی. ٹھیک ہے. ٹھیک لگا آج آپ کو پڑھ کے؟ تھوڑا آپ کو کانفیڈنس آیا کہ ہم بھی کچھ کر پا رہے ہیں؟ ورنہ ون سائیڈڈ میں صرف بولتا جاتا تھا، دماغ میں اترتا نہیں تھا. اسی لیے اب میں نے جو ہے چینج کر دیا ہے، جس میں آپ بولیں گے میں صرف کریکٹ کروں گا. ٹھیک ہے. جی سر.